अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम लोगों को फराज अहमद की तरफ से बहुत बहुत सलाम। वन वर्ल्ड शो में आप लोगों को फिर एक बार वेलकम करते हैं। और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ फीडबैक होती है। आप लोगों की फीडबैक हम लेते रहते हैं और उससे इम्प्रूवमेंट करने की पूरी हम कोशिश करते हैं और मालूम करते हैं कि आप लोगों को पसंद क्या है और आप लोग क्या पसंद करना चाहते हैं और क्या देखना चाहते हैं। आज का प्रोग्राम इम्पॉर्टेंट मेरे लिए इसलिए भी है और खुशी का बहुत बाइस है कि आज के जो मोटर स्पोर्ट्स स्पेशली यानी कि वर्ल्ड वाइड उस बंदे ने अपनी नाम रोशन किया, ज़मीन से स्टार्ट किया, चाइल्डहुड फ्रेंड भी है मेरा। और उसकी जब जब हम बातें करते हैं या कहीं पे भी मैं जाता हूँ तो मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की होती है कि अल्लाह ने उसको इतना नाम दिया है पर डाउन टू अर्थ रखता है अपने आप को और हर लोगों से मुलाकात करता है। आई एम टॉकिंग अबाउट वन एंड ओनली फैसल बच्चे की, जो बच्चे के नाम से मशहूर है क्योंकि बहुत कम उम्र के अंदर वो आए थे और उनको प्यार से किंग भी कहा जाता है और बहुत बड़े लक़ब दिए जाते हैं। उन्हीं से पूछते हैं पहले कि फैसल बच्चे साहब अपना आप इंट्रोडक्शन जब कराएंगे तो क्या कराएंगे। फैसल भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फराज, कैसे हैं फैसल भाई, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। आप कैसे हो भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। आफ्टर लॉन्ग टाइम। यार डेफिनेटली। फैसल अगर हम बोले कि आपकी ये जो स्पोर्ट्स का है ये जो इसको अंदर आप वन ऑफ द पाइनियर्स हु बेसिकली मैं तो कहूँगा जिन्होंने इसको स्टार्ट भी किया है, आप इसको अपना इंट्रोडक्शन में अपने आप को क्या बताते हैं बेसिकली? देखिए, ये है सुपर बाइक बेसिकली जो आप अभी देख रहे हैं। मेरे एक मेंटर थे जिसको मैं बहुत फॉलो करता था, उनका नाम है डॉग डोमोकस। क्या नाम है डॉग जी? डोमोकस अच्छा। सर, हाँ, कैलिफोर्निया के हैं। उनकी वीडियोस देखिएगा। मैं रात को यानी मैं जब साइकिल पे होता था, कहीं से मुझे वीसीआर पे उनकी कैसेट मिल गई थी और मैं वो रात को देखता था कि ये कैसे स्टंट करता है। वो एक कैलिफोर्निया की सैन फ्रांसिस्को की एक हिल स्ट्रीट पे वो व्हीली पे उतारता है, उसका वर्ल्ड रिकॉर्ड है और चलाता भी है। तो मैं उसके एक्शन को कॉपी करूँगा कि ये कैसे करता है। जब मैं अनफॉर्चुनेटली जब मैंने बाइक खरीदी, अब्बू से ज़िद की कि मैं बाइक खरीदूँ, एक मुझे बाइक दिलाएं। मैं छोटी बाइक लेने गया था, लेके मैं ट्रेल बाइक आ गया और मैंने कहा अब्बू मैं जब इंटर मैट्रिक कर लूँगा तब मैं चलाऊँगा। बहरहाल टांगे पहुँचती नहीं थी। तो आप भी जानते हो हमारे एक चाइल्डहुड फ्रेंड है, ताहिर नाम जिसको हम कहते हैं। ताहिर साहब बहुत जी, ताहिर मशहूर साहब इंसान जी। है ताहिर जी। ताहिर वो हमारे साइकिल पे भी होते थे। वो मेरे साथ बैठते थे। एक हमारा दोस्त था फरहान, तो वो जब बैठते तो डबल पे हमारा बैलेंस का बराबर हो जाता है। इससे पहले हमारा बैलेंस नहीं होता था। तो उस पे मैं बाइक चलाता था, फिर उस पे मैं स्टंट करना शुरू करता था। बस ऐसे करते-करते ना बस चलते चले गए, और यहाँ आप तक पहुँच गए। आप बहुत लंबा किस्सा है ये तो अच्छा, आगे जी, ये तो ये शुरुआत है। मतलब है कि आपने सोचा नहीं, है डेस्टिनेशन अल्लाह ने बनाई आपकी बेसिकली। बिल्कुल, ये अल्लाह की तरफ से मैं अल्लाह की तरफ अल्लाह जिसको दे दे। इसलिए मैं आज भी अपने आप को वही साइकिल वाला फैसल बच्चा समझता हूँ। वही मेरा नाम शाह फैसल है, लोग फैसल बच्चे से कहते हैं क्योंकि छोटा बच्चा था जो मैं स्टंट करता था। आज भी मैं अपने आप को वही समझता हूँ। अच्छा, एक और बात बताइए कि वर्ल्ड वाइड यू वाज रिकग्नाइज। आप यूएस से भी जाते हैं, यूके भी जाते हैं, बड़े बड़े आप एक मैंने आपकी कुछ वीडियोस देखी जिसमें आप बहुत बड़े काफिलों के साथ जी। भी अपने ट्रैवल करते हैं, चीज़ें करते हैं। हाउ डू यू फील यू आर रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान व्हेन यू गो देयर? पीपल आस्क यू यार आप पाकिस्तान से, क्योंकि उनके दिमागों में पाकिस्तान एक बैकवर्ड चीज़ों में आता है। जब आप उनको बताते हैं कि जी हमारे पास तो ये बाइक्स है, हमारे पास ये चीज़ें, व्हाट डू यू फील एंड हाउ डिड दे रिएक्ट टू यू? राज भाई, ये एक बड़ा लंबा किस्सा है। आज का तो सोशल मीडिया है, बहुत आसान है। मैं आपको वो दौर बताता हूँ कि मैं 90s के एंड में मैं सिंगापुर गया, जापान भी गया, तो मैं एल्बम लेके जाता था अपने। तो मैं जब वहाँ खड़ा होता था ना पार्ट्स लेने बाइक्स के या कुछ, आपको अपने यूएई का भी एक किस्सा सुनाऊंगा। पार्ट्स लेने में खड़ा था सिंगापुर पे, एक रोड है जिसे कहते हैं सरंगून रोड, वहाँ बाइक की सामान मिलता है। तो मैं वहाँ खड़ा हुआ था, तो मैं उस चाइनीज़ को बता रहा था कि मैं एक बाइकर हूँ। और अच्छा, सिंगापुर में इंडियंस बहुत हैं, पहले से रहते हैं, इंडिया पाकिस्तान बनने से पहले। तो जब मैं उनको एल्बम दिखा रहा था, उनको यकीन नहीं हो रहा था कि पाकिस्तान में तुम्हारे पास एक बाइक थी, मेरे पास ZX9R, वर्ल्ड फास्टेस्ट बाइक थी। ये बाइक है, ये ट्रेल बाइक्स होती हैं। तो मैं उनको तस्वीरें दिखाता था। तो मेरे बराबर में एक लड़का खड़ा था, मुसलमान था। अनफॉर्चुनेटली वो जो है था इंडिया से, लेकिन वो उस वक्त का इंडियन था जब इंडिया पाकिस्तान नहीं था। तो वो मुझसे बड़ा मुतासिर हुआ। उसका नाम सादिक था, मुझे आज तक याद है। वहाँ से मुझे उससे दोस्ती हुई। वो मुझे बाइक लेके आया, मुझे लेने होटल आता था, पूरा सिंगापुर घुमाता था, हम लोग घूमते थे। तो वहाँ भी यानी मैं उस दौर से अल्लाह ने मुझे इज्जत देना शुरू की है। उसके बाद अब तो सोशल मीडिया का दौर है, तो इसका मतलब है कि आप जैसे शख्सियत ने पाकिस्तान को एक तरीके से मुरादिफ भी किया कि भाई हम लोग भी हैं
दुनिया के अंदर, और वी आर ऑल्सो ऑन द टॉप. अब इस तरह ही पाकिस्तान का किस्सा आपको एक और बताता हूँ. 2007-8 की बात है. मैं ये दुबई में मेरे पास टोयोटा सुपरा थी. मेरे पास मॉडिफिकेशन वर्कशॉप था एक्सट्रीम मोटर स्पोर्ट्स के नाम से. मैं वो रन करा गाड़ियाँ मॉडिफाई करता था शौक के लिए. तो मैं दुबई में वहाँ सामान खरीदा था. शारजा में टॉप स्पीड वर्कशॉप का शॉप का नाम था, मुझे याद है. तो मैं वहाँ खरीदा. वहाँ एक आदमी आया हुआ था, खड़ा हुआ मुझे बड़े गौर से देख रहा था. तो नाम मैं आज भी बताऊँगा, जासिम नाम है. वो शेख जो दुबई के रूलर उनके ख़ानदान में से है, और वो दुबई का उम्मुल क्वीन का 3 टाइम ड्रिफ्ट किंग भी रह चुका है, 2005, 6 और 7. और वो 7 का ही टाइम था. और वो मुझे गौर से देख रहा था कि मैं सुपरा का एक सामान खरीद रहा हूँ मॉडिफिकेशन का. तो उससे जब मुझसे पूछा, टूटी फूटी इंग्लिश उसको भी आती थी, मुझे भी आती सारी बातें, अरबिक थे. तो इतना सरप्राइज हुआ पाकिस्तान का देखे कि पाकिस्तान में टोयोटा सुपरा है तुम्हारे पास और तुम उसको मॉडिफाई कर रहे हो, वो भी खुद कर रहे हो. हाँ, वो उससे आज तक मेरी दोस्ती है. और आज तक मुझे बोलता है कि तुम वाहिद मेरे दोस्त हो पाकिस्तान की तरफ से जो हो. और मुझे आज भी कहता है कि मैं जब भी पाकिस्तान आया तुमसे मिलूंगा, और तुम भी मेरे एक वाहिद दोस्त हो. और मेरे यानी, और जब मैं यूएई जाता हूँ दुबई, तो वो मैं अपने कज़नों से बनाता है, शेख जो वहाँ के रूलर्स हैं, और वो बताते हैं फ़ख्र से कि ये पाकिस्तान से है, और वो सरप्राइज होते हैं. तो मुझे बड़ी खुशी होती है. देखें, ये होती है बात कि हमारे माशरे के अंदर कोई ऐसे काम भी है, कोई ऐसे स्पोर्ट्स भी हैं जिसमें खुद की इन्वेस्टमेंट करके, खुद की सारी चीज़ें करके, और पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं. और वो पूरी दुनिया के अंदर जब जाते हैं तो सिर्फ और सिर्फ एक ही बात करते हैं कि दे आर पाकिस्तानीज, और इन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है. जी फैसल भाई, नो डाउट पूरी दुनिया के अंदर आपने नाम किया, सारी चीज़ें की है. इवेंट्स वगैरह पाकिस्तान के अंदर स्पेशली इस तरह के इवेंट्स में जो मैंने अंदाज़ा किया वो यूथ बहुत इंटरेस्टेड होती है. यानी कि एवरी संडेज अगर आप क्लफ्टन में जाएं तो लोगों की भरमार, लोग वीडियो मार रहे हैं, लोग उसको चेयर अप कर रहे हैं. आप जब ग्रुप्स होते लेके जाते थे, सारी चीज़ें करते हैं, कैसा रिस्पॉन्स मिलता है? और जब आप लोगों का मैंने सुना है कि बाकायदा लोग तो कहते थे कि शादियों के अंदर भी जो है वो हैवी बाइक्स को लेके आते थे, चीज़ आते थे, उसके बारे में थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस बताइए. फराज भाई, ये एक इसमें ये बता सकूँ, ये अल्लाह की देन है एक हमारे लिए. क्योंकि मैं जब भी जाता हूँ, जहाँ पे नाम ले रहे हैं सी व्यू साइड, यहाँ भी लोग मेरा इंतज़ार करते हैं, फैमिलीज़ मेरा इंतज़ार करती है, और वो अपने बच्चों को लेके आती है, बड़ों को लेके आए तो मुझसे मिलती है, मेरे साथ पिक्चर्स. ये अल्लाह की देन है, अभी से नहीं बहुत पहले से. कुछ लोग मैंने ऐसे भी देखा है कि ऐसे स्टंट्स, ऐसे हरकत करते हैं जिससे लोग डर जाते हैं फैमिली. तो मैं बड़ा समझाता हूँ जो मेरे साथ होते हैं कि ये जो स्टंट्स करना है, या जो गीली आप कह रहे हैं करना है, ऐसा किया जाए कि जो फैमिलीज़ हो उनको इंजॉय करें, वो आपको देखे बड़े तो के डर जाए. मैंने अक्सर देखा है लोग डराते हैं. तो मेरा बचपन से शुरू से एक अपना एक स्टाइल है कि मैं खाली जगह देख के, सेफ्टीज़ देख के अपने स्टंट करता हूँ, चाहे वो साइकिल पे हो, चाहे वो मोटर बाइक पे हो, चाहे वो सुपर बाइक पे हो. उसमें ये होता है कि जो देखने वाले आते हैं वो भी इंजॉय कर रहे होते हैं, मेरी भी सेफ्टी होती है, मुझे भी मज़ा आता है. तो इसी तरह मुझे लोग जो अपने इवेंट्स पे भी अक्सर बुलाते हैं, जैसे कि आओ फैसल भाई, जानने वाले बड़े बड़े टीवी शोज़ होते हैं उस पर भी जाते हैं. जैसे हम फेस्टिवल होता है अक्सर, वो मुझे बुलाते हैं कराची में. एज ए सेलिब्रिटी गेस्ट भी जाते हैं हमारे लिए बाइकिंग के लिए पूरे एक निज़ाम करते हैं. वहाँ मेरे फैंस आते हैं, मेरे साथ पिक्चर्स खिंचवाते हैं, एंटरटेनमेंट, बड़ा मज़ा आता है. यूके में आपने देखा होगा 14 अगस्त पे अक्सर मुझे बुलाया गया है. जी जी. नॉर्थ की तरफ, शेफील्ड की तरफ, उधर मुझे वहाँ पे उन्होंने लेडी रॉदरम जो मेयर थी वहाँ की, उन्होंने मुझे कोर्ट ऑफ आर्म का एजाज़ भी दिया है, और मेरे टाउन हॉल्स में मेरे रिमार्क्स भी लिखे हैं कि मैं आया हूँ उधर, और बड़ी खुशी हुई, उनका पीस का पैगाम, और बड़े 2 कल्चर रखते हैं. तो मेरा टारगेट यही रहता है. अच्छा, अभी आपने फैमिलीज की बात करी है, और मैंने कुछ जगहों पे आपका ये भी देखा है कि ख़वातीन भी बड़ी इंटरेस्टेड थी हैवी बाइक, और आपकी मैंने अंदाज़ा किया कि बहुत सारी आपकी फीमेल स्टूडेंट्स भी हैं जिन्होंने आपको, उनके बारे में कुछ बताएंगे? माशाल्लाह मेरे काफ़ी फीमेल स्टूडेंट्स हैं, मैं उनको प्रमोट करता हूँ बड़ी सेफ्टी से भी, बड़ी बाइक से. बड़ी लड़कियां हैं जो सुपर बाइक चलाना चाहती हैं. कुछ सोशल मीडिया वाली हैं, साफ बात है, जो मैं आपको बोलूँगा, किसको ज़रूरत ही है कि वो थोड़ी, जैसे शौक़ है उनको, तो मैं उनको बहुत प्रमोट करता हूँ. और मैं चाहता हूँ कि लड़कियाँ खुद मुख्तार बने. ज़्यादातर मैं आपने देखा होगा स्कूटीज़ जैसे इंडिया में चलती है, हमारे अब यहाँ भी शुरू हो गए. मुझे बड़ी खुशी होती देख के उनको, और वो जब ये बाइक चला रही तो मैं उनको प्रमोशन के लिए जहाँ मुझे बुलाया जाता है मैं जाता हूँ. अच्छा फैसल, आपने इतने साल काम किया, हर बंदा अपने अपनी फील्ड में जब काम करता है तो उसकी एक ख्वाहिश ही होती है कि वो एक लेवल स्टेप अहेड जाए और
عوام کو سکھائے بھی اور چیزیں بھی کرے. آپ کیا سمجھتے ہیں اس فیلڈ کے اندر اور اسپیشلی اس میں گورنمنٹ کتنا لیک رہا ہے؟ آپ لوگوں نے کافی دفعہ کوشش کری کہ ہم کو موٹر کی ٹریکس بنا کے دیا جائے, ہمارے ساتھ کام کیا جائے, حالانکہ گورنمنٹ کے بڑے بڑے جو آفیسرز ہیں وہ خود بھی پسند کرتے ہیں ان کاموں کو اور وہ خود بھی کرتے ہیں. دا یگسٹر لو دیٹ, وہ کیوں نہیں کرتے آپ کے خیال سے؟ دیکھیے میں نے اپنے ہر شوز میں ابھی سنی شروع سے ہی یہی مطالبہ کیا ہے, اور انفیکٹ کہ آج میرا ایک شو آتا تھا پہلے کارگری کے نام سے, جیو سپر پہ 2013-15 ایپیسوڈ ہے, تو اس میں میں اکثر ریکویسٹ کرتا تھا. بیسیکلی یہ جو شوق ہے ہمارا یہ ٹریک کا, یہ بڑا مہنگا شوق ہے. اب اس کے لیے ایک ٹریک بنانا, ایک پورے بہت سے لوگوں نے ٹرائیاں کی ہیں, دوسری گو کارٹ کے بنائے, سرکٹ بنائے, لیکن کامیاب نہیں ہوئے کیونکہ شوق بہت مہنگا ہے. اس کے میں اسپانسرز چاہیے ہوں گے بڑے, کیونکہ ایک آپ چھوٹی سی بائک بھی لے سے میرے پیچھے کھڑی ہوئی ہے, یہ 4 ملین کی بائک ہے اس وقت. اب آپ 4 ملین بائک کی لے کے ٹریک پہ اگر آپ اس کو اتارتے ہو تو اس پہ ایٹ لیسٹ 4 ملین آپ کو اس کے ٹریک کی سامان کے لیے اور سیفٹیز کے لیے بھی لگانے, اور اللہ نہ کرے یہ بائک وہاں آپ سے ٹپ اوور ہوگی یا گر گئے تو آپ کو 4 ملین گئے. اس میں جب تک بڑی کمپنیز اور بڑے لوگ انوالو نہیں ہوں گے, پھر اس میں پالیٹکس آ جاتی ہے. پھر ہر کوئی اپنا جو ہے وہ کہتے ہیں نا ہمارے اپنا آلو سیدھا کرتا ہے, اس کی اچیومنٹ اتنی نہیں ہوتی جتنا وہ اپنے تعلقات لگا کے کر لیتا ہے. تو پھر اس لیے مجھے اتنی اس چیزوں پہ میں نے توجہ نہیں دی. میں نے وہ کیا جو مجھ سے اللہ نے کام لیا. میں نے اپنے ملک کا نام روشن کیا جہاں جا کے اللہ نے مجھے عزت دی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا میرے سارا سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے, چاہے آپ یو اے ای لے لیں, چاہے یورپ لے لیں, چاہے یو کے لے لیں, چاہے امریکہ لے لیں, سارے ہر جگہ میرے فینس ہیں. پاکستانی کمیونٹی ہے, انگلش کمیونٹی ہے, ساری جو ہے یہ مجھ سے انٹریکٹ رہتی ہے. میں پاکستان کا امیج اچھا دکھاتا ہوں, اللہ صلی اللہ خیر صلی اللہ, بس گورنمنٹ سے مجھے کوئی ایکسپیکٹیشن نہیں ہے بس. اچھا, گورنمنٹ صاحب انڈیا میں بہت بڑی ایک انڈیا انڈسٹری ہے اور انڈیا کے اندر بہت پیسہ بھی ہے. پاکستان کے اندر ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ دھوم 3 کے اندر جو بائک استعمال ہوئی ہے وہ بھی آپ کے پاس یہاں شو روم میں بھی کھڑی ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں ہیوی بائکس کی جو مہنگی ترین جو بائکس ہیں وہ کون کون سی ہیں, اور وہ کیا پاکستان میں واقعی یہاں پہ پائی بھی جاتی ہیں؟ پاکستان میں بائکس مہنگی ترین وہ بائک بھی ہے جو دنیا میں کچھ ہے چند ہے, جس میں سے ایک ٹام کروز کے پاس ہے, جس میں اسپیس شٹل جس کے میٹیریل سے بنتی ہے اس میٹیریل کی چیزیں لگی ہوئی ہیں بھائی. چاند سے پتہ نہیں کیا چیزیں لالا کی بھی لگائی ہوئی ہیں. پاکستان میں ہر قسم کی بائکیں جو دنیا میں 1000 بنی ہے تو اس میں سے کم از کم 30 بائکیں ادھر آ چکی ہیں. ہمارے پاس الحمدللہ ہماری عوام کے پاس پیسہ بہت ہے. پوری دنیا میں 3 بائکس ہیں تو اس میں سے ایک پاکستان کے اندر پیسہ بھی ہو چکا ہے جی, واہ. وہ کروڑوں کی گیم ہے. اچھا, آپ نے ابھی سعودیہ کی بات کری کہ سعودی کے پاس کتنا پیسہ ہوتا ہے. وہ کبھی آپ نے دیکھا کہ جب وہ لوگوں نے یہاں پہ آ کے جب چیزیں ڈسکور کری ہے ان لوگوں کی فیلنگس کیا تھی؟ اور اسپیشلی میں نے سنا ہے کہ ڈیزرٹ سفاری وغیرہ کے لیے جس طرح وہاں پہ سعودیہ وغیرہ میں ہوتا ہے, یہاں پہ بھی اس طرح کے کوئی اسپورٹس ہوتے ہیں؟ ڈیزرٹ سفاری تو سعودیہ میں نہیں, زیادہ تر یو اے ای میں ہوتا ہے, UAE دبئی میں. جی, وہاں میرے دوست ہے, پاکستانی کمیونٹی ہے, وہاں آپ اپنے شوق پورا کر سکتے ہیں. انفیکٹ اسپانسر بھی مل جاتا ہے. بڑی اچھی بات ہے کہ ہمارے ایک پاکستانی ہے وہاں پہ, کراچی کا ہی ہے, وہ وہاں پہ ماشاء اللہ ٹریک ریسنگ کرتا ہے. اور جان ابراہیم جو انڈیا کا بھی بڑے سپر اسٹار ہے بائکر, وہ اس سے ٹریننگ بھی لی ہے. ایک ہمارا بلوچ بھائی ہے کراچی کے منگو پیر کے علاقے کے, وہاں کا رہنے والا, وہ سعودی عرب میں وہ ماشاء اللہ دنیا کے زبردست سٹنٹس کرتا ہے. وہ سلطان نام ہے اس کا, سلطی ہم پیار سے بولتے ہیں جی. وہ سعودی عرب میں بورن اور بریڈ ہوا ہے, بالکل وہیں پہ بڑا پڑا ہوا ہے, اور عربی بولتا ہے, اردو ٹوٹی پوٹی بولتا ہے, بلوچی بولتا ہے. تو ہم ان کو دیکھ کے بھی ہمیں فخر ہوتا ہے کہ یار ہیں, لیکن وہ ذرا سے عرب ہو گئے ہیں. اچھا فیصل بھائی یہ بتائیے کہ ہم نے یہ سنا ہے کہ آپ کا نام لے لے کے بھی لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو بہت مشہور بتانے چاہتے ہیں اور ایسے دکھاتے ہیں کہ آپ کے کوئی جاننے والے آپ کی چیزیں بھی ہیں. ایسا ایک واقعہ ہوا تھا جو بہت ہی کامیڈی واقعہ تھا, وہ ذرا سنائیے ذرا. میرے خیال میں وہ آئس کریم پارلر والے آپ کی آئس کریم پارلر کی, جی جی. ایسے میرے ساتھ زندگی میں بہت ہوئے, لیکن چلے وہ بتاتے کیونکہ اس میں آپ تھے ساتھ, ہمارے طاہر بھائی بھی تھے ہمارے ساتھ بچپن کے, کچھ آپ کے دوست تھے بڑے یونیورسٹی کے, انہوں نے کوئی اس میں اپنے منگیتر کو بلایا ہوا تھا, کچھ وہ بنائے تھے کہ یار چلو آئس کریم پارلر میں گیٹ ٹوگیدر ہے, کچھ وہ ہے یہ وہ, تو آپ مجھے زبردستی لے گئے تھے. آپ کو میں نے کہا مجھے مزہ نہیں آتا ہے, تو آ کے چلو میرے ساتھ چلو. ہم گئے بیٹھے ہوئے تھے, کچھ شاید ایسا تھا تو بور ہو رہے تھا. میں ظاہری بات آپ نے دیکھا تو آپ نے ایسے ہی بولا یار کسی کو کوئی بائک وائک کا شوق ہے تو بتاؤ. تو جس نے یہ یاد ہوگا آپ کو, آپ کا دوست کا نام میں بھول گیا,
یہ جو ارینج کیا تھا پارلر کی پارٹی دی تھی یہ آئس کریم پارلر پہ, اس سے بھرم گرایا کہ بائکس میں نے بہت اچھی لگی, واہ بہت سی لگی. فیصل بچہ کو جانتے ہو؟ تو میں ایک دم چونکا تھا, یاد آپ مجھے دیکھ رہے ہو, میں نے آپ کا ہاتھ پکڑا, چھوڑو ابھی نہیں بولو کچھ. فیصل بچہ میرا دوست ہے, انفیکٹ ابھی فال آئی تھی اس کی, تو میں نے اسے کہا آپ کیسے جانتے ہیں فیصل بچہ؟ فیصل بچہ میرا دوست ہے, کل رات کو ہم ساتھ تھے, بائک ساتھ چلاتے ہیں, ابھی فون آئے گا, آتا ہی ہوگا, وہ بھی یاد ہوگا. اب میں اس کا بھرم رکھنا چاہ رہا تھا, آپ نے کہا تھا فیصل بچے کو کیسے جانتے ہو, تو کہہ رہے وہ میں یوں ہم لوگ بائک آپ یقین کریں گے اس بندے کی جو ہے نا سانس اندر آ رہی ہے اور باہر نکل رہی, جب پتہ لگا کہ فیصل بچہ یہی ہے. اچھا وہ کیا کہہ رہا تھا, کہہ رہے نہیں فیصل نہیں, آپ تھوڑے سے ہیلدی ہو گئے, آپ تھوڑا چینج ہو گئے, دیکھیے وہ میرے دوست دیکھیے میں کال نمبر میرے پہ, نہیں یہ یار ایسے. کہہ رہا آپ تھوڑے چینج ہو اچھا گئے. اس کے علاوہ آپ کو کوئی پلین کے اندر بھی آپ کو جو کیپٹن تھا وہ ملا تھا, اس کے بارے میں؟ ہاں وہ دوست ہے, بائک ہم ساتھ چلاتے تھے ارلی 2000 میں, پھر وہ کیپٹن بن گیا, اس کو بڑا شوق تھا جہاز بنانے کا, وہ کمپیوٹر پہ اڑاتا رہتا تھا. آپ اسی فلائٹ پہ تو آپ کو دیکھ کے وہ ہے وہ جا رہا تھا ٹرمینلس میں, نہیں جہاز کے اندر وہ ٹیوب لگی ہوئی تھی, تو وہ پائلٹ کا سامنے نظر آتا, وہ جہاز میں بیٹھا ہوا تھا پائلٹ, کراچی جا رہا تھا میں, تو میں نے اس کو دیکھا یہی سے, تو اس کی میں نے تصویر بھی بنائی اور میں نے اشارہ کر رہا تھا, تو اس کے ساتھ کو پائلٹ بیٹھا ہوا تھا, اس نے دیکھا کہ کوئی ٹنل میں سے اشارہ کر رہا ہے, تو میں نے کہا میرا دوست ہے اشارہ کر. اسے جیسے مجھے دیکھا وہ جہاز سے اتر کے ٹنل میں آ گیا جہاں سے لوگ اندر جا رہے تھے, بنا گرے لوگ بھی دیکھ رہے تھے کہ یہ کیا ہے. ایسے بڑے کتنا پراؤڈ فیل کرتے ہو کہ اللہ نے اتنی عزت دی, اللہ تعالیٰ اس طریقے سے فیملیز والے آپ کا نام لیتے ہیں اور آپ کو بلاتے ہیں, آپ کو دعوتیں دیتے ہیں, نہاری کی جگہوں کے اوپر آپ کو لوگ بلاتے ہیں, آپ کو یاد آپ کو یاد ہوگا لندن میں الادین کبابش کے نام سے الادین, کتنے زبردست اچھے تنویر بھائی آپ کو بڑا یاد کرتے ہیں. جی تنویر بھائی بڑے بڑے سٹار جاتے ہیں وہاں پہ, کرکٹرز کی دعوت کرتے ہیں, وہ مجھے بڑا پیار کرتے ہیں. ان کا بھانجا میرا پروفیسر, میرا فوٹوگرافر ہے. لیٹس ٹاک اباؤٹ کہ کچھ ٹیکنیکل چیزیں بھی ہوتی ہیں جو بائکرز کو پتا ہوتی ہیں. آپ نے مجھے ایک دو دفعہ چیزیں بتائی تھی کہ جب دو بائکرز آپس میں ملتے ہیں تو ان کی کوئی لینگویج ہوتی ہے, جس طرح ہر لوگوں کی لینگویج ہوتی ہے, جس طرح ایک ٹرک والوں کی لینگویج ہوتی ہے اور لوگوں کی ہوتی ہے, بائکرز کی کچھ لینگویجز کے بارے میں بتائیے آپ. فراز بھائی میں آپ کو بتاؤں کہ جو بائکرز ہوتے ہیں ان میں تو ایسی اچھی کمیونیکیشن ہے, کوئی ذات بات نہیں دیکھی جاتی. یو کے میں جب میں بائک چلا رہا ہوتا ہوں نا, اکثر میں ہل سائڈ پہ جاتا ہوں, جیسے پیک ڈسٹرکٹ ہے, لیک ڈسٹرکٹ ہے, آپ جاتے ہیں. اب ہم اگر جا رہے ہوتے, سنگل روڈ ہوتا ہے اور سامنے سے کوئی بائکرز آ رہے ہوتے ہیں بہت سارے, اگر میں نے اس کو اشارہ ایسے نہیں کیا تو وہ سارے بائکرز رک جائیں گے, وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ پاکستانی ہے, وہ سمجھ جائیں گے کسی پرابلم میں. اور اگر ہم سگنل پہ بھی کھڑے ہوتے ہیں تو ہم ایک دوسرے کو سگنل دیتے ہیں یو کر کے رائٹ سائڈ کہ اوکے, اور یو ایس میں ہاتھ لیفٹ ہینڈ نیچے کر کے, کیونکہ وہاں لیفٹ ہینڈ ڈرائیو ہے نا, ایسے ہائی وے پہ جا رہے ہوتے, وہ ہارلے والے جا رہے ہوتے, ہم سپر بائکس ہائی وے پہ جا رہے تھے, ہمارا یہ اسٹائل ہوتا ہے نیچے کرے, سب کو سلام دیتے ہوئے وہ ہمیں دیتے, تو یہ ہماری لینگویج ہے. اور اگر ہم یہی نہیں تھے تو آپ ہی سوچے کہ وہ گھوم کے آ جاتے, تو میٹر کوئی بھی ہو. دیکھیے کتنی خوبصورت بات بتائیے کہ بائکرز کی انٹرنیشنل لینگویج جو ہے وہ سب ایک ہے, اور اس کے اندر آپس میں باقاعدہ کمیونیکیشن بھی ہوتی ہے. جی کمیونیکیشن ہے بالکل. اچھا سیفٹی کے لحاظ سے فیصل بھائی, گاڑیوں کی سیفٹی کے حساب سے آپ کیا کرتے ہیں؟ ہمارے جو سینئرز تھے پہلے, نہ ان کو اتنا پتا تھا بیچاروں کو, نہ سوشل میڈیا تھا, نہ وہ بتاتے تھے. صاف بات ہے, میں نے اپنی زندگی کا ایک ٹارگیٹ رکھا تھا کہ میں نے ایک علم کو جو ہے نا بانٹنا ہے, کیونکہ علم کو بانٹنے سے بڑھتا ہے, آپ کا کم نہیں ہوتا. پہلے والے دور میں وہ جو تھے, بارہ میرے ساتھ جو بھی ینگسٹر آتا ہے تو میں تو ان کو گائیڈنس دیتا ہوں, چلانا سکھاتا ہوں, چیزیں بتاتا ہوں, سیفٹی بتاتا ہوں, ہیلمٹ ضروری ہے, گلوز ضروری ہے, سیفٹی ضروری ہے, تھروٹل ضروری ہے, ہر جگہ پہ آپ کو بائک بھگانی نہیں ہے, اپنی نفس کنٹرول کرنی ہے. بائک کا میں سب سے پہلا لیسن ان کو یہ دیتا ہوں کہ بائک سمجھ لو آپ چلی بھی نہیں لوڈڈ گن ہے, یہ آپ اس کو آپ کیسے ہینڈل کرتے ہو یہ آپ کے اوپر ہے, آپ اپنے اوپر تانتے ہو یا آپ اپنی ضرورت پہ کرتے ہو. ایکسیلیٹر اگر آپ دیں گے تو یہ بھاگتی رہے گی, سب سے چیز کو روکنا ہے, کیونکہ یہ چھوٹی سی جگہ پہ 200+ کلومیٹرز یعنی آلموسٹ 160 مائلز ٹچ کر دیتی ہے, سویرے 200, اس کو روکنا سب سے, کہ آپ کا کیا ڈسٹینس ہے, اتنے بریکنگ, ساری میں گائیڈنس دیتا ہوں. میرا ٹارگیٹ یہی ہوتا ہے, جو بھی میرے ساتھ ینگسٹر آتا ہے تو میں اس کو سمجھانا, بیسکلی کبھی ایسا حادثہ نہیں ہوا. اپنے لحاظ سے آپ پوری طریقے سے ان کو ایک آگاہی دیتے ہیں. میں نے بڑے حادثے مجھے ہوئے, میں آپ کو بتا نہیں سکتا, بڑی سیڈ انسیڈنٹس ہے, میری ٹانگیں بھی ٹوٹی ہیں, تھوڑے بھی ڈلی ہوئی, آپ کو پتا ہے, پسلیاں بھی ٹوٹی ہیں, میں کومے میں بھی جا چکا ہوں, کیونکہ مجھے کوئی گائیڈنس دینے والا نہیں تھا. میں نے ٹھوکریں کھا کے سیکھا ہے,
تو میں چاہتا ہوں جو چیز میں سیکھ لی ہے میں اپنے ینگسٹرس آنے والے کو دے ان کو دوں. اگر دنیا میں کوئی بھی بندہ جس طرح پاکستان بھی ہوتا ہے کہیں پہ بھی ہوتا ہے یو نو اباؤٹ موٹرز کے اندر کے پارٹس کے اوپر موٹرز کے اوپر بائنگ کے اوپر سیلز کے اوپر آپ کا انٹرنیشنل گروپ ہے پورے دنیا کے اندر کیا کس کی پرائزز کیا ہوتی کیا نہیں ہوتی وائی ڈونٹ یو اسٹارٹ یور اون ورک شاپ اور سم تھنگ لائک دیٹ کہ دنیا میں اگر کوئی بھی آپ کو اس ٹائم پہ دیکھ رہا ہو ایون کراچی اور اینی ویئر دے کین ہائر یور سروسز اینڈ وہ آپ کو پے کریں اور آپ ان کو ایک طریقے سے گائیڈنس دیجیے کہ بھائی جان آپ کو یہ چیز چاہیے یہ چیز چاہیے یا آپ کو کچھ اس کو موڈیفائی کرنا ہے تو کس طریقے سے ہونا چاہیے. آپ سیفٹی تو بتا رہے ہیں بٹ اس کے ساتھ مشینز کے اوپر بھی اگر آپ کام کریں تو یہ بڑا ایک زبردست سروس نہیں ہوگی لوگ. آپ کا سجیشن صحیح ہے فراز بھائی. میں جو ہوں اپنے حساب سے ورک شاپ چلا چکا ہوں 15-20 سال اپنے ادھر ہی نارتھ میں جہاں پہ ہم اور آپ رہتے ہیں. اور مسئلہ یہ ہے کہ اس میں جو ہے نا 2 نمبریاں بہت ہیں. ہم سے یہ چیزیں نہیں ہوتی, غلط گائیڈنس نہیں دے سکتے کہ یہ یوں کر لو یہ فلاں کر دو. چیزیں بہت مہنگی ہیں. لوگ بیچارے جو بھی بچے یا کوئی بھی ینگسٹر چاہے گاڑی ہو چاہے بائک وہ ایسے پیسے جوڑ کے میرے پاس آتا ہے تو میں خود بھی بہت پریشان ہو جاتا تھا. اور میرے اپنے ٹورس ہوتے ہیں اکثر, میرا اپنا بزنس ہے وہ میرا ڈسٹرب ہوتا تھا. ہاں میرے اسسٹنٹ میری ہیلپ کسی کو چاہیے ہوتی ہے تو میں ہر جگہ میرے دوست ہیں میں ان کو فری آف کاسٹ دیتا ہوں. ایسی چیز جو لوگ آپ سے جڑنا چاہے یا آپ کے ساتھ مل کے کرنا چاہے تو کچھ بتائیں گے آپ؟ جی بالکل, میرے ساتھ میرے دوست ہیں بہت ہیں, جیسے عماد بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہیں. اور آپ کا کوئی یوٹیوب چینل کوئی آپ کا فیس بک آپ کی کوئی آئی ڈی دینا چاہتے ہو؟ اس سوشل میڈیا کے لیے مجھے جو ہے بڑا ایک ٹیم چاہیے ہوگی جو پچھلے میں 2-3 سال سے ذرا سا ابھی انفیکٹ بھی نہیں, اس میں تھوڑا ڈھیلا پڑ گیا ہوں تھوڑے بزنس سے. تو انشاءاللہ میں اس میں دوبارہ آؤں گا اور لوگوں کو میں فری گائیڈنس دوں گا. آپ کے فیس بک پیج کیا ہے, نام کیا ہے آپ کا فیس بک؟ میرا فیس بک پیج تو ایک میرا فیصل بچے کے نام سے اور دوسرا میرا شاہ فیصل نام ہے. شاہ فیصل جو تو لوگ آپ سے ادھر سے بھی کانٹیکٹ کر جی بالکل کرتے ہیں, مجھ سے کرتے ہیں, میں گائیڈنس دیتا ہوں. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں جس دن اس میں دوبارہ آؤں گا میں لوگوں کو فری کروں گا, یاد رکھیے گا, فری لوگوں کو کر کے دوں گا, گائیڈنس دوں گا, ہر چیز کروں گا. مجھے اس سے اپنا جو ہے گھر نہیں چلانا. میرا الحمدللہ اللہ نے بہت کچھ دیا ہوا, میں لوگوں کو ایک صحیح راہ پہ لے کے جاؤں گا. یہ میرا شوق ہے, میری ہابی ہے, میں اس کو پروموٹ کروں گا. آپ سب لوگوں کو ایک اور ان کی ایک نئی چیز بھی بتاؤں اور ان کے اندر کی چیز بتاؤں. انتہائی مخلص ترین آدمی ہے, انتہائی پیارے ترین آدمی, کیونکہ میرا ایک دوست بھی ہے اور میں اس کو بچپن سے جانتا بھی ہوں. پاکستان کے لیے بہت درد رکھتے ہیں ہمارا انسان. یقین کریں گے ان کے جتنے دوست ہیں اس ٹائم پاکستان چھوڑ کے چلے گئے, ان کو 10 دفعہ آفر ہوئی یو ایس سٹیزنشپ کی, امریکہ کی, آسٹریلیا کی, یو کے کی. اس بندے نے کہا نہیں یار میرا پاکستان میرا اپنا شہر ہے. اور اس پہ بھی شہروں کے اندر بھی کراچی کو ہی اون, کراچی کو اون کرنا بہت بڑا بات ہوتی ہے. کراچی کو اتنا ٹوٹا پھوٹا دیکھتے ہیں, عجیب عجیب سے ماحول دیکھتے ہیں, بلڈنگوں کے اوپر ناجائز قبضے دیکھتے ہیں. کیسا لگتا ہے, کتنا دکھ ہوتا ہے؟ کیا کہوں فراز بھائی, ہمارے سامنے شہر سمجھ لیں تباہی پہ گیا, مونجو داڑوں سے آگے نکل گیا, میں تو یہی کہوں گا. لیکن پھر بھی آج تک میں جب کراچی اور اپنے گھر نہ آ جاؤں تو مجھے ایسا لگتا ہے میں گھر نہیں آیا. کتنے میرے ٹورز ہوتے ہیں 2-2 مہینے کے, اچھی وی آئی پی سیٹنگس ہوتی ہے, ہر جگہ میرے گھر ہیں, دوست ہیں, بھائی بھی میرے ہر جگہ ملکوں میں ہیں, اسلام آباد میں بھی ہے. لیکن میں جب تک اپنے کراچی نہ آ جاؤں, آپ کو پتہ ہے میرا تعلق بھی جو ہے کے پی سے ہے, میں ایک کرم ایجنسی کا رہنے والا ہوں, لیکن میں جو پیدا کراچی میں ہوں. میرا دل یہی لگتا ہے جبکہ میرا گاؤں وہاں ہے, وہاں میں جاتا ہوں لیکن آتا ادھر ہوں. میں کراچی کو چھوڑ نہیں سکتا, کہیں بھی نہیں رہ سکتا. ہاں میرے جو بچے ہوں گے ان کا جہاں دل چاہے چلے جائے, چاہے یہ ٹوٹ جائے چاہے یہ پھوٹ جائے, کچھ بھی ہو جائے, میں ادھر ہی رہوں گا. ان دی اینڈ بچوں کا آپ نے ذکر کیا, ماشاءاللہ بہت پیارے بچے ہیں, بڑے اللہ تعالیٰ کی آپ کے اوپر خاص کرم ہے اگر کہا جائے کہ فرما بردار بچے ہونا, نمازی پرہیزگار ہونا اس دور کے اندر بہت بڑا انعام ہے. وہ بچوں نے کبھی اسپورٹس اس میں آنے کی کوشش کری, اور یا اگر آنا چاہے تو آپ اجازت دیں گے؟ دیکھیے یہ تو پہلے اسٹڈی ہے, پہلے اپنے لیے کچھ کر لیں, پھر یہ چیزیں زندگی کے ساتھ ہوتی رہتی ہیں. ہمارا دور جو تھا بڑا اچھا دور تھا, ٹریفک کنٹرول تھا بڑی. اب بہت اوور کراؤڈیڈ ہو گیا کراچی, اب بہت ڈینجرس چیزیں ہو گئی. تو میں تھوڑا سا ان کو اوائڈ کرتا ہوں کہ چھوٹے ہیں ابھی, تھوڑا پڑھ لیں, ذرا سا میچور ہو جائیں, پھر یہ جو کرنا چاہے ان کی مرضی ہے. میں ہیلپ بھی کروں گا, دوسروں کے بچوں کو کرتا اپنے بھی کروں گا. لاسٹ گلو بھائی, سوری میں آپ کو ایک بات ہے, لاسٹ میں بھی آپ سے ایک بات کروں گا, بچپن کی بات ہے, وہ چھوڑوں گا نہیں میں آپ کو. آج آن ایئر آپ سے نکلواؤں گا. جی بولے. جی بولے. جی میں نے کہا یہ کہ آپ کے دوست ہوتے ہیں گلو بھائی,
पप्पू भाई मेरे ख्याल से जो पीछे आपके मोहल्ले में रहते पप्पू भाई थे ना, मरहूम, मरहूम बड़े पप्पू अच्छे भाई, इंसान थे, उनके बारे में कुछ बात बताइए। बड़े प्यारे आदमी, और मुझे बड़े मैं यकीन प्यारे करेंगे मेरे मुखलिस दुख, इंसान थे कुछ दुखों के अंदर है कि ये दोस्त का मुझे आपका बड़ा दुख है यार। वो। उसके साथ तो बड़ा हमारा किस्सा अटैच है कि मैं जब छोटा सा था, ताहिर जैसे हमारा दोस्त, हम लोग साथ सी व्यू गए थे, हमारे पास पैसे शॉर्ट पड़ गए थे पेट्रोल डालने के। उस ज़माने में पप्पू भाई हमसे बहुत बड़े थे, क्योंकि उनका सबसे छोटा भाई मेरा दोस्त था, ये हमारे बहुत बड़े थे। तो इनकी एक वीडियो शॉप होती थी सी व्यू के पे, कैफे क्लिफ्टन जहाँ है, वहाँ उस गली में। तो हमें इतना पता है पप्पू भाई की यहाँ वीडियो शॉप है, हमारे जो दोस्त अदनान के बड़े भाई रिजवान के। तो हम पप्पू भाई के पास गए, हमारे पास पैसे नहीं थे पेट्रोल के वापस जाने के, तो हमने वो 10 रुपये पप्पू भाई से उधार लिए थे, और फिर हम एक ग्रुप में इंटर हुए थे। उस ग्रुप में इंटर होने के बाद जो व्हीली और ये चीज़ों का स्टंट का शौक हुआ ना, तो मैं उसका क्रेडिट पप्पू भाई को दूंगा, क्योंकि 10 रुपये से मैं आज जाऊँगा। आज भी आप पप्पू भाई को मिस करते मरहूम हैं? हार्ट अटैक हो गया उनको 27वीं शब में। मिस करते हैं मिस पप्पू भाई? करते हैं, बिल्कुल, आप भी मिस करते हैं, आप भी जानते थे। पप्पू भाई वी लव यू, और अल्लाह ताला उनका आपको असली नाम दुआ इमरान में गाजी था अच्छा। जी, बड़े नामी गिरामी आदमी थे, वो भी नॉर्थ के, हमारे नॉर्थ नाज़िमाबाद के जी। अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे जी। बस आखिर में एक वाकया मैं भी बता दूं, अगर कि हम लोग बातें कर मैं रहे वही हैं। आपसे पूछूंगा, आपका मेरा साइकिल का वाकया है, जरा वो आज बता दे ऑन एयर कि क्या हुआ था नहीं, जब और आपका- एक वाकया था बड़ा जबरदस्त, कि हम एक कादरी मार्केट में जाते थे, और ये विली लगाते थे, हम भी विलियां लगाते थे। तो ये विली लगा के रखता ही नहीं था, गिराता ही नहीं था, और Competition चले होता जाता था, चले जाता बेसिकली था। मैं थोड़ा ऑडियंस को बताऊं कि नॉर्थ नाज़िमाबाद में ए ब्लॉक में रहता था, ये बी ब्लॉक में रहते थे सामने की तरफ। ठीक है, शाम में जारी बात है कोई मुश्किल होता है, 5 बजे के बाद बी ब्लॉक के कुछ दोस्त हमारे इधर आते थे, तो हमारे इधर एक डबल रोड थी साथ में ना घर के, वहाँ पे हम लोग ऐसी शौकिया साइकिल चलाते थे, Competition stunt होता करते था थे, हमारे। कंपटीशन करते थे। वहीं पे कंपटीशन भी करवाया था जी, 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 जी। स्क्वायर वीडियो वाले ने, जो हमने जीता तो था। कंपटीशन हो रहा है। मैं वहाँ विली मार रहा हूँ, और मैं जो हूँ विली मारता हुआ सबसे आगे जा रहा हूँ, और मैंने अच्छा, मैं पूरी बताता रोड हूँ, मैं कवर पता कर नहीं ली, चल रहा है। और मैं मैं जब बताता पीछे हूँ, देखूं मैं- ये विली पे आ रहा है। कंप्लीट कर लूं जरा इस अब बात विली को, पे आ रहा है, उसका कि पोल इसने इस उम्र में आगे खोला है। इन्होंने विली लगाई उन्होंने, और ये चले जा रहे हैं ना, और हम लोगों ने विली लगाई, थोड़ी देर के बाद गिर जाती है हमसे विली। अब हमने कहा यार Stamina खत्म। ये क्या सीन है कि ये बंदा लगा के चले जा रहा है। तो मैंने आखिर के अंदर एक का अंदाजा करा कि मैंने कहा इसको चलने दो। जब आखिर में कादरी मार्केट के करीब पहुंचे, तो मुझे पता था कि ये गिराने वाला है। जैसे इसने गिराई और मैंने उठा ली, अब जब मैंने उठाई है तो इसकी हालत खराब हो गई कि यार ये बंदा, मैं इतनी दूर तक चलता हुआ आया हूँ, और इस बंदे ने अभी तक उठा के जब रखा मैंने हुआ है। पीछे पलट के देखा विली पे आ रहे हैं, मैंने कहा ये कैसे हो सकता है। और मैंने उस बात को इतने साल के बाद मैंने रिवील करी कि मैंने कहा भाईजान मैंने आपके साथ 3 cheating बार करी थी। 3 बार इन्होंने रख दी थी। 3 दफा मैंने गिराई है, और आखिर में उठा के मैंने सिर्फ इसको दिखाने के लिए कि भाईजान आप क्या कर सकते हो, हम भी कर सकते हैं। बट इट वाज प्लेजर फैसल भाई, अगेन रीयूनियन जो हमारी हुई है, एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग फैसल, पाकिस्तान के लिए आपने जितना कुछ किया, सारी चीजें हुई हैं। अल्लाह जो आपको इज्जत दे रहा है ना, वो ना आपको गवर्नमेंट दे सकती है, ना आवाम दे सकती है। अल्लाह ने आपको जो इज्जत दी हुई है, जहाँ जहाँ जाता हूँ मैं बड़े फख्र से बोलता हूँ कि मैं शाह फैसल का दोस्त हूँ, और आपके साथ जब जा रहा होता हूँ तो दुनिया आज मुझे सबसे ज़्यादा खुशी हुई जब हम आंटी की कब्र पे गए, आपकी वालदा की, तो वहाँ जो मेन कब्रिस्तान का, वो भी मुझे कह रहा आप तो फैसल भाई हैं। तो बड़ा खुशी हुई मुझे देखिए कि मुझे कब्रिस्तान के ऐसे गोरकन जो है वो भी मुझे जानते हैं। मुझे बड़ी खुशी होती है जो मुझे छोटे लोग जब जानते हैं ना, जैसे नॉर्मल तबके के, तो मुझे बड़ी खुशी होती है उनके साथ बैठ के, और इस बार बड़े लोगों के में बैठ के जी। आप माशाल्लाह से बर्थ सर्टिफिकेट से डेथ सर्टिफिकेट के तमाम लोग इनको जानते हैं एक तरीके से। और फैसल, इट वाज प्लेजर टॉकिंग टू यू, और उम्मीद करते हैं हम लोग अब नेक्स्ट पॉडकास्ट लंदन में करेंगे, और उसमें हम लोग बड़े शुगल मेले में एवन फील्ड के बाहर करेंगे। तो आप लोग देखना नहीं भूलिएगा, और आपने कमेंट जरूर नीचे लिखिएगा कि आज का हमको पॉडकास्ट कैसा आपके लगा। पॉडकास्ट में स्पेशल मेरा सलाम होना चाहिए पीजे साहब को, उनके साथ में मेरी मुलाकात हुई थी, बड़े अच्छे इंसान है और मैं उनका बड़ा फैन हूँ। पीजे मीर साहब, आपको भी सलाम है इस तरफ से। और दूसरी चीज ये कि जब हम जाएंगे तो इंशाल्लाह हम लोग वो बातें करेंगे जो कराची की स्ट्रीट के ऊपर बातें होती है। बट आज का पॉडकास्ट फैसल भाई की मेहनतें और जो इनकी लगन और पाकिस्तान का नाम रोशन करने के ऊपर था, तो हम सब आपको सलूट करते हैं फैसल भाई, और उम्मीद करते हैं अल्लाह ताला आपको इसी तरह से और तरक्कियां देता रहेगी। अल्लाह हाफ़िज़।